बैरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप के तीसरे मैच में पैंथर्स ने डॉल्फिन्स को 50 रन से हरा दिया। इकबाल स्टेडियम फैसलाबाद में पैंथर्स ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करते हुए 49.4 ओवर्स में 10 विकेटों के नुकसान पर 328 रन बनाए। उस्मान खान 111 रन की शानदार इनिंग्स खेली। हैदर अली 63 और शादाब खान 65 रन के साथ नुमाया रहे। डॉल्फिन्स की जानिब से उस्मान कादर ने 3, मीर हमजा और अब्बास अफरीदी ने 2 और फहीम अशरफ ने 1 विकेट हासिल की। हदफ के ताकुब में डॉल्फिन्स की पूरी टीम 47 ओवर्स में 278 रन बनाकर आउट हो गई। कासिम अकरम ने 65, फहीम अशरफ ने 41 रन की इनिंग्स खेली। साउथ शकील सिर्फ 24 रन पर ही हिम्मत हार गए। मोहम्मद इखलाक 16 और आसिफ अली 10 रन पर चलते बने। पैंथर्स के मोहम्मद हुसैन 5 खिलाड़ियों को आउट करने में मैन ऑफ द मैच करार पाए। उसामा मीर और मुबस्सिर खान ने 2 और शादाब खान ने 1 विकेट हासिल की। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की काविशें रंग दिखाने लगी। बैरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप का जादू फैसलाबादियों के सर चढ़कर बोलने लगा। शहरियों का जोशो खरोश अरूज पर। शायकीन क्रिकेट मेगा स्टार्स को एक्शन में देखने के लिए इकबाल स्टेडियम की रौनकों को 4 चांद लगा दिए। सोशल मीडिया पर फैसलाबाद में पीएसएल मैचेस के लिए भी आवाजें उठने लगी। फैसलाबाद में सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाने की तैयारियां। डिवीजन भर में मिलाद सेट स्टॉल सज गए। बैजेस, पगड़ियां, सब परचम और दीगर अशिया के खरीदने वालों का रश। जंग, अहमदपुर सियाल, टोबा डेक्सिंग और चनेौट के बाजारों में भी आराइशी सामान के स्टॉल सज गए। कौम मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलादत का दिन करीब करीब है, तो इस सिलसिले में बहुत सारे लोगों में बहुत जोश खरोश पाया जाता है और ख़रीदारी भी हो रही है और झंडियाँ और लाइटें वो लोग खरीद रहे हैं। माशाल्लाह बहुत जोशो खरोश में चल रही है और हर कस्टमर अपनी गाड़ी, घर, बंगला जो चीज़ भी है, कोई लाइटिंग कर रहा है, कोई जनाब अपना मकसद ये झंडियाँ लड़ियाँ लगा। झंग में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुरमसरत मौके पर सरकारी इमारतों पर दिलकश चरागा कर दिया गया। डीसी कॉम्प्लेक्स, जिला कौंसल, डीएचक्यू अस्पताल की इमारतें रोशन। अयूब चौक, सर्किट हाउस, आर्ट गैलरी समेत शहर की दीगर इमारतें भी जगमगा उठी। टोबा डेक्सिंग और 18 हजारी में सरकारी और निजी इमारतों पर चरागा कर दिया गया। घरों और गलियों को लाइट्स, झंडों और इस्लामी मॉडल्स में सजाया गया। चनेौट की जामिया मस्जिद मदीना टिब्बा लोहारा में महफिल नात का इनेकाद। पीर साबर हुसैन नासिर की खुसूसी शिरकत। सना खान, मुस्तफ़ा, अलहाज अब्दुल इस्लाम नक्शबंदी, मोहम्मद अमीन, मोहम्मद शकील अतारी की शिरकत। सना खान, साबर अली साकी, आमिर अली शेराजी, फरूग इस्लाम ने गुलहाए अकीदत पेश किए। मदीना टाउन फैसलाबाद में माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस की सदारत अल्लामा रियाज अहमद खरल ने की। डॉक्टर इफ्तिखार हुसैन नकवी, हाफिज मोहम्मद अमजद की खुसूसी शिरकत। वकला और साइलिन का मुश्तरका मसला हल। कोर्ट फीस में कमी का नोटिफिकेशन जारी। सिविल कोर्ट से ऑर्डर या फैसले की मुसद्दका कॉपी के लिए 1 टाइम कोर्ट फीस 100 रुपये मुकर्रर। हाई कोर्ट से ऑर्डर या फैसले की मुसद्दका कॉपी पर 1 टाइम कोर्ट फीस 500 रुपये मुकर्रर। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने कोर्ट फीस में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तेल आलमी मार्केट में सस्ता। फैसलाबाद के ताजर भी रिलीफ मांगने लगे। फैसलाबाद की ताजर बरादरी ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा कर दिया। कहते हैं पेट्रोल 20 से 25 रुपये फी लीटर सस्ता होना चाहिए। यहाँ पर क्या होता है, 2 रुपये लीटर कम हो गया, 4 रुपये लीटर कम हो गया। इस वक्त कम अज कम इनको 25 रुपये लीटर कम करना चाहिए, ताकि ये महंगाई में अवाम पिस चुकी है, इससे अवाम की जान छूट सके महंगाई से। चनेौट में यूटिलिटी स्टोर्स खुल गए, सॉफ्टवेयर ना चले। बीआईएसपी सॉफ्टवेयर बंद होने से शहरी रिलीफ से महरूम। आटे की अदम दस्तयाबी से भी शहरी परेशान। कहते हैं चीनी और घी आम मार्केट से भी महंगे मिल रहे हैं।
لائنوں میں لگے رہتے ہیں, آٹا بھی نہیں ملتا. بعض کا یہ چیز بھی ہوتی ہے کہ چینی وغیرہ بھی نہیں ملتی. زیادہ تر وہ کہتے ہیں نیٹ کا ایشو آ رہا ہے. لینے آتے ہیں تو آئے روز ان کا ایک نیا ہی بہانہ ہوتا ہے. کبھی کہتے ہیں سافٹ ویئر نہیں ہے, کبھی کوئی بہانہ کرتے ہیں, کبھی نیٹ ورک کا ایشو بنا دیتے ہیں, کبھی کہتے ہیں چیزیں شارٹ ہیں. تو اگر حکومت نے یہ مہربانی کر ہی دی ہے, یوٹیلٹی اسٹور کھول دیے ہیں, تو جو عام شہری ہے اس کو کم از کم ریلیف تو ملنا چاہیے. ڈپٹی کمشنر چنیور رانا عمر کی ٹی ایم اے ہال میں کھلی کچہری. شہریوں کی شکایات سنی, مختلف درخواستوں کو ایک ہفتے میں نپٹا کر آئندہ کھلی کچہری میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت. ٹوبہ ٹیکسنگ طبی سہولیات سے نوازا جانے لگا. ایم پی اے امجد علی جاوید اور ڈی سی محمد نعیم نے ایمرجنسی یونٹ کا افتتاح کر دیا. 90 بیڈز کی ایمرجنسی وارڈ فعال کر دی. امجد جاوید کہتے ہیں او پی ڈی میں 80% مریضوں کو ادویات مفت مل رہی ہیں. بلال فیڈز کی کامیابی کا 1 سال مکمل. سالیہ والا میں بلال فیڈز کی سالانہ تقریب. پنجاب بھر سے پولٹری مالکان, پولٹری ڈیلرز, ایگز سیلر کی شرکت. سی او فیڈز میاں آصف نعیم صابر, سینئر پولٹری لیجنڈ ڈاکٹر رانا جاوید ارشد کی خصوصی شرکت. میاں آصف نعیم نے کہا کہ بلال فیڈ نے کوالٹی کے معیار کو بہتر بنا کر تھوڑے عرصے میں مارکیٹ میں اپنا نام بنا لیا. فیصل آباد میں 3 روزہ فرنیچر ایکسپو کا دوسرا دن. لائف سٹائل فرنیچر اور ڈائمنڈ فارم کے اشتراک سے نمائش جاری. ستارہ مارکیٹ سیوک سینٹر میں فرنیچر کی 100 سے زائد کمپنیز نے حصہ لیا. شہریوں کی کثیر تعداد امڑ آئی. جدید تقاضوں پر مبنی فرنیچر ورائٹی شہریوں کی توجہ کا مرکز. آئی ایم کے زیر اہتمام کینال روڈ پر نجی مارکی میں سولر نمائش. سوگو کی جانب سے بھی اسٹال لگایا گیا. سی ای او سوگو محمد شعیب کہتے ہیں فیصل آباد کے شہریوں کا اچھا فیڈ بیک مل رہا ہے. نمائش سے شہریوں کو نئی ٹیکنالوجی کے حوالے سے آگاہی ملے گی. ایسے ٹریڈ شو سے معیشت بھی سنبھلتی ہے. ٹوبہ ٹیکسنگ طبی سہولیات سے نوازا جانے لگا. ایم پی اے امجد علی جاوید اور ڈی سی محمد نعیم نے ایمرجنسی یونٹ کا افتتاح کر دیا. 90 بیڈز کی ایمرجنسی وارڈ فعال کر دی. امجد جاوید کہتے ہیں او پی ڈی میں 80% مریضوں کو ادویات مفت مل رہی ہیں. بلال فیڈز کی کامیابی کا 1 سال مکمل. سالیہ والا میں بلال فیڈز کی سالانہ تقریب. پنجاب بھر سے پولٹری مالکان, پولٹری ڈیلرز, ایگز سیلر کی شرکت. سی او فیڈز میاں آصف نعیم صابر, سینئر پولٹری لیجنڈ ڈاکٹر رانا جاوید ارشد کی خصوصی شرکت. میاں آصف نعیم نے کہا کہ بلال فیڈ نے کوالٹی کے معیار کو بہتر بنا کر تھوڑے عرصے میں مارکیٹ میں اپنا نام بنا لیا. فیصل آباد میں 3 روزہ فرنیچر ایکسپو کا دوسرا دن. لائف سٹائل فرنیچر اور ڈائمنڈ فارم کے اشتراک سے نمائش جاری. ستارہ مارکیٹ سیوک سینٹر میں فرنیچر کی 100 سے زائد کمپنیز نے حصہ لیا. شہریوں کی کثیر تعداد امڑ آئی. جدید تقاضوں پر مبنی فرنیچر ورائٹی شہریوں کی توجہ کا مرکز. آئی ایم کے زیر اہتمام کینال روڈ پر نجی مارکی میں سولر نمائش. سوگو کی جانب سے بھی اسٹال لگایا گیا. سی ای او سوگو محمد شعیب کہتے ہیں فیصل آباد کے شہریوں کا اچھا فیڈ بیک مل رہا ہے. نمائش سے شہریوں کو نئی ٹیکنالوجی کے حوالے سے آگاہی ملے گی. ایسے ٹریڈ شو سے معیشت بھی سنبھلتی ہے.